बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान की ख़वातीन व हज़रात को अस्सलाम वालेकुम। पार्लियामेंट हाउस से हम लोग आपसे मुखातिब हैं। आज एक एडजर्नमेंट मोशन जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन की तरफ से दायर की गई थी स्पीकर के दफ्तर में 2 दिन पहले, और मेरे भाई अली मोहम्मद खान साहब और हमारे चीफ विप आमिर डोगर साहब ने जमा कराई थी। और वो एडजर्नमेंट मोशन यानी कि तहरीक इल्तिवा थी कि जो 6 जजेस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब के नाम लिखी थी और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के लिए कि वहां पे वो उसका एक्शन लें, उसका एक उस पर नजरसानी करें। और उस पर यह था कि इंटेलिजेंस के एजेंसीज के लोग हाई कोर्ट के जज साहिबान के कमरों में उन्होंने कैमरे तस्लीम किए हुए थे, फिट किए हुए थे, उनको ज़दोकोब कर रहे थे, उनके दामाद को, लोअर जुडिशरी के लोगों को उन्होंने जरा खामोश, उनके जो बाकी लोग थे लोअर जुडिशरी के, उनके लोगों को वो ज़दोकोब कर रहे थे, डरा धमका रहे थे। उसके खिलाफ उन बहादुर जजेस ने खत लिखा था और ये पाकिस्तान की आइन और कानून के मुताबिक सबसे अहम चीज थी। इसके साथ साथ हमने ये चीज भी उठाने की कोशिश की, पर बदकिस्मती के साथ स्पीकर के ऑफिस ने और इस हुकूमत ने वो एजेंडा बिल्कुल रद्द किया और अपना एक बिल्कुल जिसको कहते हैं कि विम्सिकल एक फजूल एजेंडा आइटम वहां पे लाए थे जिसका कोई वो नहीं था एजेंडा आइटम, और उसके ऊपर उन्होंने इन चीजों पे नजरसानी नहीं की। और 2 अहम चीजें, फॉर्म 47 के तहत 2 लोगों ने आज हलफ उठाया और वो हमारे लोधरा से राना फराज नून साहब को डीसीट किया गया NA 154 से, जिसकी हम लोग शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। जो ये वो साहब थे जिन्होंने यहाँ पे हलफ भी लिया था कौमी असेंबली में। और NA 81 से जनाब बिलाल चौधरी बिलाल इजाज साहब को डीसीट किया गया और उनकी जगह एक दूसरे शख्स को उन्होंने, और सादुल्ला उनके स्टेज अभी तक चल रहे हैं, एहसानुल्लाह विर्क साहब के और सादुल्ला बलोच साहब के स्टेज चल रहे हैं। ये इस मौजूदा हुकूमत ने जो फॉर्म 47 के तहत मसनूई तौर पे बनी है, वो लोग गलत तरीके से ये कर रहे हैं और हमारे लोगों को डीसी कर रहे हैं, क्योंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है उसके साथ हुकूमत की डील हुई है कि इसको ये भेजना चाह रहे हैं कनाडा बहसियत सफीर, और वो 20 सीटें उन्होंने हमारी मजीद टारगेट की हैं। इसको हम लोग रिजेक्ट करते हैं और इसका हर मौके पे हम लोग इसका तदारक करेंगे। बहुत शुक्रिया जी, ओवर टू यू। देखो, सबसे पहली बात है कि किसी भी डेमोक्रेसी में मजबूत होता है तो आप कहते हैं डेमोक्रेसी आज़ाद है, और ईवान तब मजबूत हो जाता है जब पब्लिक इंपॉर्टेंस के सारे इश्यूज आप ईवान के फ्लोर पे डिस्कस कर ले और इस पे बहस हो। जो एडजर्नमेंट मोशन हमने दी थी वो अदलिया के आज़ादी रिलेटेड थी, क्योंकि जज साहिबान ने जो लेटर लिखा है उसमें 2 चीज़ों का जिक्र किया है कि पॉलिटिकली मोटिवेटेड इंटरफेरेंस हुई है, और साथ ही साथ ये कहा है कि न सिर्फ ये कि इंटरफेरेंस हुई है बल्कि ये कहा है कि उसमें इंटरफेरेंस हो रही है। ऐसे इस किस्म के एडजर्नमेंट मोशन को ना अलाउ करना, उस पे पार्लियामान में बहस न करवाना, इस बात का सबूत है कि मौजूदा हुकूमत इस अदलिया के इंटरफेरेंस में के गुनाहों जुर्म में बराबर का शरीक है। हुकूमत पे उंगली उठी है, हुकूमत को मुल्जिम ठहराया गया है। अब सुप्रीम कोर्ट ने जो सोमोटो लिया है हम उसको खुशाइन समझते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से हमारी इस्तदा है कि आप लार्जर बेंचेस से बनाएं। पहले इस किस्म के केसेस आए हैं वो मिनिमम 9 या 12 जजेस सुनते रहे। आप भी मेहरबानी फरमा ले 12 जजेस की फुल कोर्ट सुप्रीम कोर्ट बैठे और इसके तरीके से इकदाम करें, क्योंकि ये एक ओपन और शट केस नहीं है। जिस तरह इफ्तियार मोहम्मद चौधरी साहब डिपोज हो गए, उस वक्त एक ही आवाज थी कि जिस वक्त आप उसको रिस्टोर करेंगे तहरीक खत्म हो जाएगी। ये इस किस्म का केस नहीं है। बड़े सारे ऑर्डर करने पड़ेंगे, इकदाम करने पड़ेगी ताकि मेक श्योर हो जाए फ्यूचर में कोई अदलिया में इंटरफेरेंस ना करे, अदलिया को ज़ेर अताब और ज़ेर अंडर प्रेशर कोई ना लेके आए, ये लाजिम है। आज हमने इवन पार्लियामेंट्री पार्टी में भी ये फैसला किया था कि हमारे किसी MNA को भी कोई गुमनाम किस्म का फोन कॉल आएगा, हम उस इशू को भी सुप्रीम कोर्ट और हम पार्लियामान के सामने लेके आएंगे। पार्लियामान के फ्लोर पे इस पे बहस करना बहुत लाजिम है।
ہم دوبارہ مطالبہ کریں گے کہ نیکسٹ ڈیٹ پہ بھی ہم بھرپور مظاہرہ کریں گے کہ اس پہ ہر صورت اس پارلیمنٹ میں ہم نے بحث کرنی ہے. آپ لوگوں نے پہلے بھی دیکھا ہوگا پی ڈی ایم کی جو حکومت تھی ساری سب جوڈس حکم پہ ججز پہ بھی یہ بحث کرتے تھے. آج عدلیہ کی آزادی کی بات آئی تو انہوں نے اس پہ بحث نہیں کروائی. اس کی ہم مذمت کرتے اور نیکسٹ ڈیٹ پہ دوبارہ اس پوائنٹ کو ہم اٹھائیں گے انشاءاللہ. ہماری ایک اور ڈیمانڈ ہے کہ خاتون اول بشرا بی بی کو میڈیکل اٹینشن صحیح طرح دی جائے اور ان کے مرضی کے ڈاکٹر ان کو جا کے دیکھ سکیں اور ان کا علاج کر سکیں، کیونکہ وہ ان کو ڈینائی ہو رہا ہے اور اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. آج عمران خان صاحب کو بہت بڑی ریلیف ملی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے عمران خان صاحب کے خلاف جو توشہ خانہ کیس میں عمران خان صاحب اور سابق خاتون اول بشرا بی بی ان کے خلاف سزا معطل ہوئی ہے اور ضمانت ہوئی ہے. پوری قوم کو خوشی ملی ہے، لیکن سوال بھی کھڑے ہوئے ہیں کہ عمران خان صاحب کا اتنا ٹائم قوم کا کیوں ضائع کیا گیا، اور وہ شخص جس کے ایک دستخط پہ کروڑوں روپے لوگ نچھاور کرتے ہیں، کبھی شوکت خانم کے نام پہ، کبھی نمل یونیورسٹی کے نام پہ. کیا کرپٹ ہو سکتے ہیں جب سپریم کورٹ نے خود ان کو صادق اور امین ڈکلیئر کیا تھا؟ آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک فیصلہ آیا ہے جس سے امید بندی ہے کہ انشاءاللہ عمران خان صاحب کو سائفر کے جھوٹ کے پلندے سے بھی نجات ملے گی. القادر ٹرسٹ کیا ہے؟ دیکھیے، آپ کے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ٹرسٹ بنایا. ٹرسٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے اعتماد، وہ اس کے بینیفیشری نہیں ہیں. اور القادر ایک یونیورسٹی بنے گی جس میں آپ کے ہمارے بچے تصوف پڑھیں گے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے بارے میں پڑھیں گے، انبیاء کرام علیہ السلام اور ساتھ میں ولی اللہ حضرات کے بارے میں وہ پڑھیں گے. ایک ایسے رفائی، ایک ایسے دینی کام کے خلاف آپ نے عمران خان صاحب کے خلاف کچھ نہیں ملا تو آپ نے یہ کیا. انشاءاللہ جس طرح کل پشاور کے عوام نکلے ہیں اور عمران خان صاحب پہ اعتماد کا اظہار کیا ہے، آپ نے آج دیکھا اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی فیصلہ آیا ہے اور سپریم کورٹ سے جو سو موٹو نوٹس لیا گیا ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اگر محترم چیف جسٹس صاحب پہلے دن ہی یہ لے لیتے تو اتنی بڑی کنٹراورسی کریٹ نہ ہوتی. اور یہ اچھا ہوا کہ کسی کمیشن سے ہمیں نجات ملی ہے، کیونکہ کسی بھی کیس کو کھڈے لائن کرنے کے لیے آسان طریقہ یہ ہے کہ اس کو آپ کسی کمیشن کے سپرد کر دیں. دوسری بات یہ ہے، پارلیمنٹ میں ہم کھڑے ہیں، میں محترم سپیکر صاحب سے احترام کا رشتہ ہے کیونکہ وہ باقی اپنے ساتھیوں کی طرح شاید فارم 47 والے نہیں ہیں، لیکن اتنی بڑے فارم 47 کی حکومت کے سامنے بیٹھ کے میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں سپیکر صاحب سے بصد احترام کہ میں نے اور محترم ہمارے چیف وپ عامر ڈوگر صاحب نے ایڈجرنمنٹ موشن موو کی کہ ان 6 جج حضرات نے جو لیٹر لکھا ہے اس پہ اس قومی اسمبلی میں ڈیبیٹ ہو، ڈسکشن ہو، تاکہ جو ان کا پروٹیکشن چاہیے اس پہ پارلیمنٹ حکومت کو ڈائریکشن دے. اور مت بھولیے اگر کسی کو علم نہیں ہے، قانون سازی یہاں ہوتی ہے، آئین سازی یہاں ہوتی ہے. اور جتنے محترم جج صاحبان ہائی کورٹ میں آتے ہیں یا ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ میں جاتے ہیں یا پھر پرماننٹ ہوتے ہیں، اس کا آخری فورم پارلیمنٹ ہے. پارلیمنٹ کی ججز کمیٹی سے توثیق کے بعد ہی کوئی جج ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کا پرماننٹ جج بنتا ہے. میں خود اس کمیٹی کا 3.5 سال ممبر رہا، اس لیے یہ اس پارلیمنٹ کا استحقاق ہے کہ جج صاحبان کو پروٹیکشن دی جائے، کیونکہ جن جج صاحبان کو آخری لیول پہ جا کے پارلیمنٹ کے دستخط سے ان کو اپنی سیٹ ملتی ہے تو پارلیمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ اپنے محترم جج صاحبان کو پروٹیکشن دے. اور آئین کا جو پریمبل ہے اس میں آبجیکٹو ریزولوشن جو آرٹیکل 2A ہے وہ انشور کرتا ہے کہ عدلیہ کی جو غیر جانبداری ہے، انڈیپینڈنس، اس کو انشور کیا جائے گا. تو آج اگر اس پارلیمنٹ سے ججز کو پروٹیکشن نہیں ملے گی تو کہاں سے ملے گی؟ اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایڈجرنمنٹ موشن لینا چاہیے تھا، نہیں لیا، ہم دوبارہ موو کریں گے. بہت شکریہ.